बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक का 13वां पारा सूरह यूसुफ, सूरह राद, सूरह इब्राहीम और सूरह हिज्र की आयत पर मुश्तमिल है। इनमें सिर्फ सूरह राद है जो मदनी है, बाकी तमाम सूरतें मक्की हैं। सूरह यूसुफ की 59 आयत और 6 रुकू हैं। सूरह राद की 43 आयत और 6 रुकू हैं, जबकि सूरह इब्राहीम की 52 आयत और 7 रुकू हैं। सूरह हिज्र की सिर्फ एक आयत मुबारका इस पारे के अंदर शामिल है। टोटल ये 155 आयात और 19 रुकू पर मुश्तमिल पारा है। खुसूसियत इस पारे की ये है कि हम नमाज के आखिर में जो दुआ पढ़ते हैं, रब्बी जअलनी मुक़ीमस्सलात, ये इस पारे के अंदर आखिर में मज़कूर है। हज़रत सय्यदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या जारी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम को हाकिम बनाया। कनान से भाई आए और आप अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हज़रत बिन्यामीन को पहचान लिया और उन्हें अपने पास रखने के लिए आपने उनके सामान में एक शाही बर्तन छुपा दिया और फिर बतौर सज़ा हज़रत बिन्यामीन को आपके साथ ही वहाँ छोड़ के जाना पड़ा। कनान पहुँचने के बाद फिर एक मरतबा जब अपने भाई बिन्यामीन को लेने के लिए वापस आए तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, बताओ वो तुम्हारे भाई का मामला क्या था। भाई भी पहचान गए। उन्होंने कहा कि आप यूसुफ़ हैं। हज़रत सय्यदना याकूब अलैहिस्सलाम का पता चला, आपने अपनी कमीज़ मुबारक अता फ़रमाई और वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कमीज़ मुबारक लेकर जब वहाँ पहुँचते हैं, आप आँखों से लगाते हैं तो बीनाई लौट आती है। ये मोजज़ा है नबी का और उनके तबर्रुकात से जो शिफा लेने का एक नज़रिया है और एक अक़ीदा है, ये कुरान पाक की इस आयत करीमा से बाकायदा तौर पर साबित है। ये कोई मन गढ़ंत बात नहीं है। सब भाइयों ने हज़रत सय्यदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को सजदा किया। ये सजदा याद रखिएगा ताज़ीमी सजदा था, इबादत के हवाले से नहीं। जैसे कि काबतुल्लाह के सामने जो सजदा किया जाता है वो काबे को नहीं, दर हकीकत अल्लाह तबारक व तआला को है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के नाम से इस सूरत मुबारका में इस पूरे वाक़े को ज़िक्र करने के हम दो मकसद आपके सामने ज़िक्र कर देते हैं। सबसे पहली बात यह है कि कुफ़ार ने ख़ुद डिमांड की थी, क्योंकि वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को और आपकी औलाद अमजाद को इसलिए मानते थे कि वो उन्हीं की औलाद में से थे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये वाक़या उनके सामने ज़िक्र कर दिया तो इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत भी उन पर वाज़ेह हो जाती है कि आप अल्लाह ताला की वही से बयान फरमाते हैं, अपनी तरफ से सुनी सुनाई हुई बात नहीं। और दूसरा अहम पहलू इस वाक़े का ये है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ कत्ल की साजिश हुई, फिर आपको बचा लिया गया, आप अपने इलाके से दूसरे इलाके में चले गए, अल्लाह पाक ने आपको इक़्तिदार अता फ़रमाया और वही भाई कि जिन्होंने आपको उस इलाके से निकाला था उन्होंने आपको सजदा किया। अब ये तमाम की तमाम सूरतें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक के हवाले से अगर आप देखें तो जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दादा और परदादा की औलाद यानी आपके भाई बनते थे, उन्होंने भी आपके कत्ल की साजिश की। अल्लाह पाक ने आपको बचा लिया, आपको वहाँ से मजबूरन जाना पड़ा। फिर आप मदीना तय्यबा में पहुँचते हैं, अल्लाह पाक ने आपको उरूज बख्शा, इक़्तिदार बख्शा। फिर वो वक्त आया कि फ़तह मक्का के मौके पर जब आप बदला ले सकते थे, इंतकाम ले सकते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही कलिमात जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहे थे, ला तस्रीब अलैकुमुल यौम, आज तुम पर किसी किस्म की कोई गिरफ्त नहीं है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वही ऐलान फरमाया और कुदरत के बावजूद भी उनसे इंतकाम नहीं लिया। शान रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से एक पहलू कि कुफ़ार ने जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को मानने से इनकार कर दिया, लस्ता मुरसला कहा। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, कफ़ा बिल्लाहि शहीदा, आपकी रिसालत पर अगर कोई भी गवाह ना हो तो सिर्फ़ अल्लाह ही आपकी रिसालत पर गवाह के तौर पर काफ़ी है। और सूरह इब्राहीम की पहली आयत में और सूरह इब्राहीम की 5वीं आयत में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ ये कहा गया कि आप ज़ुलुमात से निकालने वाले हैं, नूर की तरफ लेके जाने वाले हैं। हालांकि यही वस्फ़ सूरह बक़रा की 257 नंबर आयत में अल्लाह पाक ने अपने लिए बयान किया। तो याद रखिएगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो औसाफ़ अल्लाह के नबियों में या अल्लाह के नबियों की इत्तिबा करने वाले अल्लाह के कामिल बंदों के अंदर ज़िक्र किए जाएँ तो ये शिर्क नहीं होता, बल्कि इसको गैर हकीकी और मजाजी तौर पर दुरुस्त तसव्वुर किया जाता है। वरना अल्लाह तबारक व तआला कभी भी अपने औसाफ़ को अपने नबियों के अंदर इस तौर पे ज़िक्र नहीं फरमाता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक वाक़या यहाँ पे मज़कूर है कि जब
سیدنا اسماعیل علیہ السلام اور حضرت سیدہ ہاجرہ کو آپ وادی غیر ذی زرع کے اندر آپ چھوڑ جاتے ہیں، وہ جگہ جہاں پہ کوئی رویدگی نہیں، جو بے آب و گیا ہے جگہ، جہاں کوئی زراعت کا انتظام نہیں، جہاں کوئی رہائش کا انتظام نہیں ہے، وہاں پہ آپ چھوڑ کے جاتے ہیں اور دعا کر جاتے ہیں کہ یا اللہ اس کو ثمرات سے بھر دے، لوگوں کی توجہ اور دل اس طرف لگا دے۔ آج آپ دیکھتے ہیں ہمہ وقت لاکھوں افراد وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، اور آپ کی دعاؤں کی یہ برکات ہیں کہ نہ وہاں پہ کوئی انڈسٹری، نہ کوئی زراعت کا زبردست کوئی انتظام، لیکن اس کے باوجود بھی دنیا کی کون سی نعمت ہے جو اللہ پاک نے اس جگہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کی برکات سے نہیں دی۔ اللہ پاک نے بھر دیا اس مقام کو جناب ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں سے۔ ذکر کو اہل ایمان کے لیے اطمینان کا ذریعہ قرار دیا، اور سمجھ والے عقل والے لوگ اللہ پاک نے جنہیں قرار دیا ہے، ان کے متعلق اللہ نے فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو ایفائے عہد کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ سے بندوں سے کیے ہوئے وعدوں کو نہیں توڑتے، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو رشتوں کو ملانے کی کوشش کرتے ہیں اور اللہ پاک سے ڈرنے والے ہیں، برے محاسبے سے یہ ڈرنے والے ہیں، اللہ کی رضا کی خاطر صبر کرتے ہیں، اللہ کی رضا کی خاطر یہ نماز ادا کرتے ہیں، ظاہراً اور مخفی طور پہ ہر اعتبار سے اللہ کے راستے میں جب بھی خرچ کرنے کا موقع ملتا ہے تو یہ خرچ کرتے ہیں۔ غلطی اگر ہو جائے تو اس کا ازالہ فوراً نیکی کرتے ہوئے اللہ پاک کی بارگاہ میں لوٹتے ہیں، اور پھر ان کے لیے بطور انعام اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا ہے کہ ملائکہ اپنے پرے باندھے ہوئے جنت کے دروازوں پر ان کا استقبال کریں گے اور انہیں سلامیاں پیش کریں گے۔ ان کے لیے جو انعام ہوں گے وہ ہمیشہ کے ہوں گے، ان کے لیے جن سایوں کا انتظام ہوگا وہ ہمیشہ کے لیے ہوگا، ان کی کوئی بھی نعمت عارضی نہیں ہوگی۔ البتہ یہ کہ جو وعدوں کو توڑ دیں اور زمین میں فساد بپا کریں، پھر ایسے لوگوں کے لیے اللہ پاک نے لعنت کا بھی ذکر فرمایا ہے۔ ہدایت انسانی کے واسطے اللہ پاک نے قرآن پاک کا بھی یہاں پہ ذکر فرمایا۔ یہ ہر چیز کا بیان ہے، ہمیں کیا چاہیے، دنیا یا آخرت اور بہتری اپنے مالک کے اس کے راستوں کی، تو ہر شے کا بیان اللہ پاک نے اس قرآن کو قرار دیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ قوت اس کے اندر اتنی ہے کہ اگر یہ مردوں پر ڈالا جاتا، مردے اس سے کلام کرنے لگتے، پہاڑوں پر ڈالا جاتا، پہاڑ اس سے چلنے لگتے، چٹانوں پر ڈالا جاتا، وہ ریزہ ریزہ ہو جاتی، زمین ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتی۔ اور پھر جو کلمہ عطا فرمایا وہ پاتال سے لے کر آسمان کی بلندیوں تک ہے، مگر یہ ہدایت جسے چاہتا ہے اسے ہی دیتا ہے۔ عام افراد جو ہدایت اس سے طلب ہی نہ کرنا چاہیں، جن کے دل اللہ کی بارگاہ میں کشکول ہی نہ بنے، وہ کیوں ان کو ہدایت عطا فرمائے؟ بہرحال یہ اس کا عطیہ ہے، یہ اس کی کرم نوازی ہے کہ وہ اپنے بندوں کو ذکر کی توفیق دے دے، وہ قرآن کی طرف لے آئے اور وہ کلمہ طیبہ کی طرف لے آئے۔ اس نے جو نعمتیں عطا کی ہیں اس پر شکرانہ ادا کرنے والوں کے لیے اس نے وعدے کا ذکر کیا، اللہ ان کی نعمتوں کو اور زیادہ بڑھا دے گا، اور جو تقدیر ہے وہ اس کو بھی بدل دیتا ہے۔ مگر ایک چیز کا اس نے ساتھ ہی اعلان کر دیا، جو چیزیں میرے اور آپ کے اختیار میں ہیں، جب میں اور آپ اسے خود نہ بدلنا چاہیں ان کو نہیں وہ بدلتا۔ ہاں، جو ہمارے اختیارات میں نہیں ہے وہ اپنے کرم سے وہ جیسے چاہے تبدیل کرے، اگر وہ نہ چاہے تو تبدیل نہ کرے۔ اس نے پھر بندوں کو جھنجھوڑا بھی ہے کہ اسے غافل نہیں سمجھنا، یہ نہ سمجھو کہ وہ تمہارے اعمال کے اوپر واقف نہیں ہے۔ پھر اس نے یہ ڈرایا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل قیامت کے دن میں تم مہلت مانگو اور تمہیں پھر مہلت نہیں دی جائے گی، اور پھر تم یہی کہو گے کہ ہم نبیوں کے راستے کو اختیار کریں گے۔ کہنا وہ یہ چاہتا ہے کہ آج تمہارے پاس زندگی ہے، آج ہی تم اس سے کیے ہوئے وعدے کو نبھا لو، نبیوں کی اتباع کر لو، ورنہ پھر مجرموں کا اس نے جو حال ذکر کیا ہے، بیڑیاں انہوں نے پہنی ہوئی ہوں گی اور تارکول کی شلواریں ان کو پہنائی جائیں گی، سخت عذاب میں ہوں گے۔ اس سے پہلے کہ ہماری یہ زندگی تمام ہو جائے، ہمیں یہیں ان تمام واقعات اور ان حکمت بھری تعلیمات کی روشنی میں اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہیے۔ یہ 13ویں پارے کے چند ایک مضامین تھے جو آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں۔ اللہ رب العزت قرآن پاک کی فہم اور اس کی محبت ہم سب کو عطا فرمائے۔